मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली ये कम उम्र लड़की की दिल दहला देने वाली वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें वो भारतीय फोर्सेस की जानिब से अपने वालिद को शहीद करने की रुदात सुना रही है। चंद दिन पहले भारतीय फोर्सेस ने हैदरपुरा में सर्च ऑपरेशन की आड़ में 4 कश्मीरियों को शहीद किया, जिसमें अल्ताफ़ अहमद नामी कश्मीरी शहरी भी शामिल था, जो कि इस मासूम बच्ची का बाप था। अच्छा, मीडिया रिपोर्ट्स क्या बताती हैं कि अल्ताफ़ अहमद को भारतीय फोर्सेस ने एक एनकाउंटर के दौरान इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करते हुए शहीद किया। और अल्ताफ़ अहमद की बेटी वीडियो में रोते हुए बता रही हैं कि मेरे चचा को फ़ोन आया तो उन्होंने रोना शुरू कर दिया। बाहर सड़क पर चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थीं। बच्ची का गिड़गिड़ाते हुए मज़ीद ये कहना था कि जब मैंने भारतीय फ़ौजियों से कहा कि अंकल आपने ये क्या किया, तो आगे से वो बहुत बेशर्मी से हंस रहे थे। कश्मीरी बच्ची कहती है कि मेरा भाई बहुत छोटा है, वो मेरे बाबा से बहुत ज़्यादा करीब था, उसे हम क्या जवाब देंगे, कैसे समझाएंगे। अब तर्जुमान पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के मुताबिक बीजेपी की हरियाणा हुकूमत की तरफ से रियासत में नमाज जुमा की अदायगी पर पाबंदी की पाकिस्तान ने शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस सिचुएशन पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीनियर दिफाई तज्जियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब। जनरल साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए। जनरल साहब, ये दिल दहला देने वाली वीडियो आपने भी देखी होगी, इस बच्ची की रुदात आपने भी सुनी होगी। ये कश्मीरी बच्ची है जो दुनिया को बता रही है कि उसके वालिद को शहीद करके भारतीय फ़ौजी हंस रहे थे। मतलब ये दरिंदगी की हद होगी जनरल साहब। एक तो उस बच्ची से उसके वालिद को छीन लिया गया, क्या कसूर था उस वालिद का कि वो कश्मीरी था और वो वहाँ पे रहने वाले मुसलमान हैं जो दोहद कर रहे हैं, आज़ादी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, और इस दरिंदगी पर आप क्या कहेंगे? फिर मारने के बाद हंस रहे हैं। डॉक्टर फिजा, देखिए ये बड़ी अफसोसनाक, शर्मनाक और कर्बनाक बात है जो बच्ची ने बयान की है। ये रवैया कोई पहली दफा नहीं हो रहा। कश्मीर में एक कमोबेश 1 लाख शहादतें हो चुकी हैं, लेकिन इंसानी ज़मीर सोया हुआ है और उसके जागने के कोई इम्कानात भी नहीं। ये ताकत से कश्मीरियों का अपना हक लेना पड़ेगा। जिस दिन इन्होंने वो टैक्टिक्स अपना ली जिससे इंडियन सोल्जर्स की लाशें वापस जाना शुरू होंगी, उस दिन इनकी कामयाबी की तरफ मैं समझूंगा कि ये अब चल पड़े। इन्होंने बड़ी हिम्मत की है, बहुत हिम्मत से ये अपना हक मांग रहे हैं, बड़ी जवामर्दी से फेस कर रहे हैं इन मजालिम को, लेकिन इसमें मजीद शिद्दत लाने की ज़रूरत है। वो नवाबजादा नसरुल्लाह साहब का एक बड़ा खूबसूरत शेर है कि कब अश्क बहाने से कटी है शब हिजरा, कब कोई बला सिर्फ दुआओं से टली है। ये दुआओं से टलने वाला अजाब नहीं है और ये ना अश्क बहाने से टलने वाला है। ना हमें ये उम्मीद रखनी चाहिए कि इंटरनेशनल कम्युनिटी कोई रिस्पांस देगी या डिप्लोमेटिकली हम इस मसले का हल पैदा कर सकते हैं। इन्हें अपनी स्ट्रगल को उस नहज पे ले जाना पड़ेगा जिस पे अफगानों ने अपनी स्ट्रगल ली। यकीनन बहुत भारी कीमत उन्होंने अदा की, लेकिन आज उन्होंने दुनिया की बेस्ट कोalition फोर्सेस को रिट्रीट करने पर मजबूर कर दिया और अमेरिकन जनरल अपने सेनेट के सामने खड़े होकर कह रहे हैं कि हम 20 बरस के बाद स्ट्रेटेजिक डिफीट हुई हमें और हम अफगानिस्तान से निकल आए। हिंदुस्तान उससे बड़ी ताकत नहीं है और जब वो दीन के साथ टकराएगी, हिंदू जो प्रिडोमिनेंस है उसके जरिए जो वो 2 करोड़ जो मुसलमानों पे जुल्म कर रहे हैं, 22 करोड़ मुसलमानों पर पूरे हिंदुस्तान में, ये जुल्म बहुत अरसा चल नहीं सकेगा और मुसलमानों को यूनाइट होकर इसका रेस्पॉन्स देना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा जनरल साहब, अब ये मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस के हाथों जाम बहक 2 शहरियों के जो दर्जनों रिश्तेदार हैं, उन्होंने एहतजाज भी की है और लाशें वापस करने की दरख्वास्त भी की ताकि वो तदफीन कर सकें। लाशें तक नहीं दे रहे और आलमी बरादरी और ये जो इंसानी हकूक़ के अलंबरदार बने बैठे हैं, ये खामोश तमाशाई बने हुए हैं। इनकी खामोशी पे ज़रा मैं चाहती हूँ कि आप कुछ फरमाएं, कमेंट करें कि ये खामोश जब बने बैठे हैं तो फिर ये क्यों कहते हैं कि जी हम आलमी हकूक़, इंसानी हकूक़ के अलंबरदार हैं, चैंपियन हैं। ताले लगा देना अपने दफ्तरों को। ये यूनाइटेड नेशन एक टॉक शॉप है और इसमें जो ताकतवर क्रिश्चियन कंट्रीज हैं उनकी प्रेडोमिनेंस है। हमारे मुसलमान 59 कंट्रीज ने आज तक अपने हकूक़ के लिए वहाँ भरपूर आवाज़ भी नहीं उठाई और मुसलमानों के हकूक़ के लिए तो वहाँ मुकम्मल खामोशी रही है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पहले लीडर हैं जिन्होंने जाकर इस्लामोफोबिया पे वहां बात की। उन्होंने सैयद अली गिलानी की जो डेड बॉडी उन्हें नहीं दी गई थी उनके वरसा को, उसका जिक्र वहां किया और उन्होंने कहा कि उनको अपने लास्ट राइट्स के लिए फैमिली को वहां से निकाल के अपने शुहदा के कब्रिस्तान में
جہاں انہوں نے وصیت کی تھی ان کو دفنانے کا موقع دینا چاہیے، لیکن اس پر کوئی اثر نہیں ہوا کیونکہ ہندوستان یہ کرنا نہیں چاہتا اور ہندوستان کو امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز استعمال کرنا چاہتے ہیں، لہذا اس کو 100 قتل معاف ہیں، وہ جتنا ظلم کرتا رہے، انٹرنیشنل کمیونٹی بے حسی بے شرمی کی روایت پر قائم رہے گی اور کبھی مسلمانوں کی اس حق تلفی کے لیے آواز نہیں اٹھائے گی۔ یہ یونائٹڈ نیشن ریزولوشن کو انڈیا جیسے ملک نے وائلیٹ کر کے ونڈو سے باہر پھینک دیا ہے اور یونائٹڈ نیشن خاموش ہے، جیسے انہوں نے پلیبسٹ کا رائٹ کشمیریوں کو کبھی دیا ہی نہیں تھا۔ تو اس بے حسی پہ ماتم ہی کیا جا سکتا ہے اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے۔ اچھا، ابھی کشمیر میڈیا سروس کے مطابق جنرل صاحب 1 اکتوبر 2021 سے اب تک بھارتی فورسز کے ہاتھوں 30 کشمیریوں کو ماورائے عدالت شہید کیا جا چکا ہے، اور پاکستان نے آپ کو پتہ ہے کہ کئی مرتبہ اقوام متحدہ میں بھارتی جارحیت کے جو ڈوزیئرز ہیں وہ بھی جمع کروائے ہیں۔ تو کیا ہم یہ سمجھے کہ اقوام متحدہ کشمیریوں کو انسان ہی نہیں سمجھتی؟ دیکھیں ڈاکٹر فضا، میں وہی بات کہہ رہا ہوں، اور اس کے یہ آپ اور میں نہیں کہہ رہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ نہ کشمیریوں کے انسان سمجھتے ہیں اور مسلمان کا خون تو وہ حلال سمجھتے ہیں کہ جتنے دل ہے خون بہا دو، اس پر کوئی آواز نہیں اٹھائے گا، کیونکہ اس میں جو مسلم امہ کی بے حسی ہے 59 مسلم کنٹریز کی، جو بڑھ چڑھ کے ہندوستان کے ساتھ بلین ڈالرز کی تجارت کر رہے ہیں، جب ان کے خون میں گرمی نہیں آ رہی، جب ان کو اس جو ظلم کیا جا رہا ہے اس پر کوئی شرم نہیں آ رہی اور وہ آواز نہیں اٹھانا چاہتے، تو اور کون آواز اٹھائے گا؟ کرسچن ورلڈ تو آواز نہیں اٹھائے گی۔ تو جب کرسچین بھی خاموش ہیں اور خود مسلمان بھی خاموش ہیں، تو اس لیے میں نے کہا تھا کہ کشمیریوں کو وہ ٹیکٹکس اپنانی پڑے گی جو افغانوں نے اپنائی، تاکہ ان کو ان کا حق مل سکے۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ صاحب نے مسلم کنٹریز کی بات کی جنرل صاحب، پاکستان تو کھل کر آواز اٹھا رہا ہے، جب سے یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی، خاص طور پر عمران خان صاحب جب سے پرائم منسٹر بنے، وہ کھل کر کشمیر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں انٹرنیشنل تمام پلیٹ فارمز پر۔ تو پاکستان اگر تنہا یہ کیس لڑتا رہے گا کشمیر کا اور اس طرح آواز اٹھاتا رہے گا، تو آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر کو آزاد کروانے میں پاکستان کا ایک اہم کردار ہو سکتا ہے اگر باقی جو مسلم کنٹریز ہیں وہ خاموش رہتے ہیں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ان اقوام متحدہ میں تو خود ان کی اپنی قراردادیں ہیں جو منظور ہو چکی ہیں، اس پر یہ کیا کہیں گے؟ انہوں نے خود بولا تھا کہ ہم ان کو دیں گے حق کہ وہ اپنی مطابق فیصلہ کر سکیں کہ وہ کہاں رہنا چاہتے ہیں آزادی کے حوالے سے، تو خود پیچھے مڑے، یہ تو خود جھوٹے لوگ ہیں، جھوٹ بولتے رہے وہاں تک جا کے بھی۔ اگر ڈاکٹر فضا، اگر پاکستان خاموش ہو گیا تو یہ ایشو ہمیشہ کے لیے دب جائے گا۔ پاکستان بالکل درست کر رہا ہے، وہ ڈپلومیٹکلی اس پہ خاموشی اختیار نہیں کر رہا، وہ اس پر مسلسل آواز اٹھا رہا ہے، ہر فورم پر اس پوائنٹ کو اٹھا رہا ہے، اس ایشو کو زندہ رکھے ہوئے ہے پاکستان، ورنہ دنیا کی طرف سے تو یہ ڈن اینڈ سیٹلڈ ایشو ہے۔ آج جس طریقے سے وہ کشمیر کو ایبزارب کر چکا ہے ہندوستان، دنیا تو اسی پہ خاموشی چاہتی ہے، اور یہ پاکستان پہ آنے والا تمام تر دباؤ ہے ہی 3 وجوہات کی سے۔ ایک یہ کہ آپ چائنا سے دور ہو جائیں، دوسرا آپ ہندوستان کی سپریمیسی کو ایکسپٹ کرتے ہوئے کشمیر کی جو موجودہ بارڈر ہے، لائن آف کنٹرول ہے، اس کو انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کر کے اس کو ہمیشہ کے لیے ایشو کو سیٹل کر دیں، اسرائیل کو تسلیم کر دیں۔ لیکن جس دن ہم نے یہ 2 شرائط قبول کر لیں، چوتھا مطالبہ آ جائے گا نیوکلیئر ویپن کی سرنڈر کرنے کا کہ اب تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو یہ ایسا ایک وشس سائیکل ہے جو چلتا ہی رہے گا جب تک مسلمان گھٹنے ٹیک نہیں دیتے، کیونکہ ویسٹ میں سب سے تیزی سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے، امریکہ کے اندر سب سے تیزی سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے، تو انہیں آنے والے وقتوں سے خطرہ ہے کہ جب یہ یونائٹ ہو گئے تو ان کا انجام کیا ہوگا۔ لہٰذا یہ ہندوستان ہر وہ ظلم کر گزرنا چاہتا ہے تمام مائنورٹیز پہ، بشمول خالص سکھ برادری کے اور کرسچن پر، دلت پر، اور مسلمان تو اس وقت ان کے نشانے پر ہیں ہی۔ اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ مسلمان تو موت سے نہیں ڈرتا، ان کو تو چاہیے کہ اپنے حقوق کے لیے بالکل نہیں ڈرتا، نہ ڈرے۔ کشمیری تو نہیں ڈرتے، لیکن جو 22 کروڑ مسلمان خود ہندوستان کے اندر رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ جو ظلم روا رکھا جا رہا ہے، اس پر وہ کب تک خاموشی اختیار کرتے ہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ٹھیک ہے جنرل صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।